ज़रूरत नहीं पड़ी। हम फाइक टाइम है तुम्हारे पास, मुझे कुछ बात करनी है। जी बोलिए, सुन रहा हूँ। चाचू ने बात की होगी तुम्हारे साथ, कौन सी बात? ले जा बेतासुर था वही बात, जिसे अपने बारे में इस तरह बात करते हुए बहुत बुरा लगा था। वही कौन सी बात? अब बनो मत, तुम मेरे बारे में बात। लेजा तेज हो गया। जी वो फ़ौरन ठहरिए, रहती ने बोला। फिर क्या कहा तुमने? आप ये मुझसे पूछ रहे हैं? मैं तो तुमसे पूछने के लिए फ़ोन किया है। तुम बताओ तुमने क्या कहा? इनकार किया? नहीं, हाँ की। भेजा अब भी बेतासुर था, वो समझ न सकी। तुम पागल हो फाई, जब तुम खुश नहीं हो तो तुम क्यों हाँ की? मैंने ऐसे कब कहा आपसे? तो मतलब कि तुम खुश हो? वो फ़ौरन ठहर गई। ये भी नहीं कहा मैंने। तो फिर तुम कहना क्या चाहते हो आखिर? वो बेबसी से बोली। मैंने जो कहना था अब्बा से कह चुका हूँ, उन्होंने फोर्स किया होगा। फाइल हरगिज़ नहीं। तो फिर तुम क्यों मान गए आखिर? आप मना करना चाहती हैं तो कर दे, तो मना नहीं कर सकते थे। मैं आपकी तरफ से क्यों मना करूं? मुझे तो अपना जवाब देना था। फाइक अगर मैं हाँ कह देती तो रिश्ता हो गया तो क्या तुम खुश रह पाओगे? आप अपनी खुशी को सच होती मेरी छोड़ दें। फाइक ये ज्यादती हो जाएगी हम दोनों के साथ, है ना? वो तो हो सकती है। तो फिर हम मना कर दो ना। हाँ मैं कह चुका हूँ। जब तुम खुश नहीं तो फिर तब भी हाँ, तब भी किस लिए? सिर्फ इनकी खुशी के लिए। शायद वो खुश थे बहुत, मगर इस तरह तुम अपने साथ ज्यादती कर जाओगे फाइल। शायद तुम चाहती हो कि मैं इनकार कर दूँ। आप जो चाहती ही करें, मुझे मत इन्वॉल्व करें। तो मैं इन्वॉल्व ना करूँ? हंस पड़ी। इन्वॉल्व तुम्हें क्या क्या किया जा चुका है फाइल? ये कह नहीं है, पूरी ज़िंदगी का मामला है। जी हो गया होगा। वो बेजार हो रहा था अब। तुमने आखिर चाहते क्या हो मुझे ये बताओ। मैं आपको क्यों बताऊं कि मैं क्या चाहता हूँ? अब्बा ने कहा, मैंने हाँ कर दी, बात ख़त्म। तुमने बगैर चाहे कैसे हाँ की? मैं कई काम ऐसे ही कर लिया करता हूँ, ज़्यादा नहीं सोचता। आप भी मत सोचिए या सोच रही हैं वो अब्बा से कह दें कुछ गलत हो रहा है। फाइल देखो, मैं तुम्हें ऐसा कभी नहीं सोचा। तुम्हें हमेशा अपने छोटे भाइयों की तरह समझा, मगर अब नया रिश्ता ये नई बात। तो आपको कह देना ये सब अब्बा से। तुम मेरी मदद नहीं करोगे, हरगिज़ नहीं। भेजा कतई नहीं हुए था। तुमने जो चाहो तो खुश होने की खातिर बहुत बुरा सौदा किया है। देखो इन्हें और मैं कई बातों से खुश किया जा सकता है। भाई मैं तुम्हें बताऊं? प्लीज़ इसने टोका। आप मुझे कुछ मत बताएं, मुझे निकलना है काम से। अल्लाह हाफ़िज़ का फ़ोन लग गया। इतनी अदम दिलचस्पी, इतनी बेजारी, इतना रूखापन, सब कुछ वैसा ही था। फाइक वैसा ही था। तो ये क्यों? ये ज़बरदस्ती का रिश्ता खुद को अजियत देने के लिए, या मुझे? ये चाचू को क्या हो रहा है आखिर? वो थककर निदान हो गई थी। उसका जहन कतई इनकारी था और दिल भी। माना कि वो बहुत बेहतर हो गया है, माना कि सुलझ गया है, मगर ज़रूरी तो नहीं कि अब कौन समझाए चाचू को। खाना खाने के बाद इनके लिए चाय बनाई और बालकोनी में, जहाँ हर वक्त वो हुआ करते खाने बैठे थे, चाय लेकर आई। तुमने अपने लिए चाय नहीं बनाई? नहीं जी नहीं चाह रहा था। तो क्या चाह रहा था? कुछ नहीं, आइसक्रीम खानी है। वो इसे बच्चों की तरह ले रहे थे। नहीं बनाया मत किया करें आप मुझे अच्छा नहीं भला रहा। अब बोलो क्या कहना है? फाइक से बात हो गई जी। फिर मुझे लगा वो खुश नहीं है। उसने तुमसे क्या कहा? कहा नहीं, सब कुछ कहा तो नहीं जा सकता चाचू। फिर ये कि वो खुश नहीं है, और मैं नहीं चाहती कि इसके साथ जाती हो। इसको छोड़ो, अपनी बताओ तुम। वो आपका बेटा है चाचू, मेरी मोहब्बत में आकर आप इसके साथ बुरा कर रहे हैं। मैंने कहा आप अपनी बात बताओ, तुम क्या चाहती हो? वो अगर खुश ना रह सका तो आपको माफ़ नहीं कर पाएगा? क्या तुम मुझे माफ़ नहीं कर पाओगी? क्या मैं ये ज्यादती तुम्हारे साथ कर रहा हूँ? तो मैंने तो ये तो नहीं कहा। फिर अपनी बात बताओ। फिर इसकी छोड़ो, मैं नहीं चाहती मैं किसी पे मुसल्लत कर दी जाऊँ। तुम्हें ऐसा लगता है? जी लगता है तुम खुश नहीं हो। पता नहीं, वो बहुत अच्छा लड़का है मगर तुम खुश नहीं हो। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा तुम क्या चाहती हो असबा। वो मेरे बताओ मेरे बच्चे। चाचू आप मेरी मदद करेंगे? हाँ बोलो। आप मुझे दोस्त की हैसियत से बताएं, क्या ये सब ठीक है? असबा जब कोई सूरत हाल अचानक बन जाए तो इसकी कोई बड़ी वजह तो नहीं होती है ना। देखो मैंने नहीं सोचा था मगर कभी, मगर सब अचानक ही हुआ। मुझे लगा कि मुझे ये चॉइस तुम दोनों के सामने रखनी चाहिए।
میں نے پہلے اس کے سامنے رکھی، پہلے میرے سامنے کیوں نہ رکھی؟ اس لیے کہ اگر تم ہاں کہتی تو وہ انکار کر دیتا، تو وہ تمہیں مسترد کرتا، جو مجھے قابل قبول نہ تھا۔ بے اختیار، اب اختیار تمہارے ہاتھ میں ہے، تم جو چاہو کرو، اس لیے تسلیم کری مسترد کر دو، وہ حرج نہیں ہوگا۔ ہو سکتا ہے تمہیں پرواہ ہے اس کی کہ ان سب باتوں کو چھوڑو، تم اپنی مرضی بتاؤ، آپ خوش ہیں؟ کیسا سوال ہے، مجھے کیوں خوش ہونا تھا؟ تم اپنا بولو کر دیں، بے تاثر لہجہ تھا، تھکا ہوا سمجھ سے باہر۔ واقعی ہاں، اس نے کالی لہجے سے کہہ کر آسمان کو دیکھا، سر اٹھا کر ذہن بھی خالی تھا۔ پکی بات ہے، بار بار مت کہلوائیں۔ وہ چڑ گئی، وہ ہنسنے لگی۔ اتنی بار سوچو جب تک تمہیں خود اپنے ہاں کا یقین آ جائے۔ وہ الجھی ہوئی نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی، اور وہ کسی چیز کو کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی، اور اسی افراتفری میں ایک ہفتے بعد فائل ویکنڈ پر ملنے آئے تو یہ رشتہ پکا کرنے کی چھوٹی سی رسم کر دی گئی۔ امبر کے چہرے پر ناگواری سانولی کی تھی، مگر زیادہ دھیان اس کا اپنے شوہر کی طرف تھا، اس لیے کہ اس میں مگر نہیں، چچی کے چہرے پر بے بسی اور غصہ تھا۔ وہ سب کا تاثر دیکھ رہی تھی، اور فائق بے تاثر مسکراتا، کوئی احساس نہ تھا، نہ اس کے پاس نہ فائق کے پاس۔ اسے شدت سے احساس ضیاع ہوا۔ سب کی نظروں میں کھٹکنے کا احساس پہلے ہی بہت کم تھا، اب مگر بس ایک چہرہ مطمئن تھا، ایک شخص۔ اس نے آج چاچو کو بار بار ہنستے دیکھا، مسکراتے دیکھا، اس کے چہرے کا اطمینان اسے بھی بہت عزیز تھا۔ وہ بس ان کی خاطر مسکرائی تھی، اور وہ لڑکا بھی بظاہر غیر ذمہ دار سا لڑکا، کھڑا سا، لاپرواہ، بدتمیز سا، بدرہا ان کے لیے، مگر اپنی کتنی بڑی قربانی دے دیا۔ رسم کے بعد اپنے کمرے میں آ کر دوپٹہ اتار کر رکھتے ہوئے، اپنی نئی انگوٹھی کے نگینے کی چمک دیکھتے ہوئے وہ چپ رہی تھی، اور دل خدا جانے وہ کب خوشی پائے گی۔ شکوہ اس کی خود سے تھا، اپنے دل سے۔ اسے پتہ نہ تھا کہ فائق اس کے لیے کیا سوچتا ہے، آیا کہ سوچتا بھی ہے یا نہیں۔ بس وہ جب بھی چھٹیوں میں آتا تھا، اس کے ساتھ زیادہ وقت چاچو کے ساتھ گزارتا تھا۔ اسے اچھا لگتا تھا کہ ان دونوں باپ بیٹوں کی دوستی دیکھتے ہوئے، اگر اس سب کی وجہ وہ ہے تو یہ اچھا ہوا۔ فائق کے ساتھ نارمل آمنا سامنا ہو جاتا تھا، کوئی الگ احساس نہ تھا۔ وہ ویسے ہی اجنبی اور ویسے ہی لاپرواہ سا، ضرورت پڑ گئی تو بات کر لی، نہیں تو دیکھنا بھی ضروری نہ سمجھنا۔ اسے کوئی بڑی توقع نہ تھی، اس سے نہ ہی خواہش تھی، مگر اس کے رویے پر سب بس ایک شکایت تھی کہ نہ چاہتے ہوئے کسی رشتے کی بنیاد پڑ گئی تھی۔ شروع میں صدیق صاحب نے ان دونوں سے کہا تھا کہ ساتھ گھومنے پھرنے جاؤ، انجوائے کرو، بات چیت کرو، مگر دونوں کی طرف سے کوئی توجہ نہ پا کر چپ ہو گئے تھے۔ کبھی کبھار تو انہیں یہ بھی احساس چھوڑ کر گزرتا تھا کہ کہیں کچھ غلط ہوا ہے، مگر بس ایک امید تھی کہ دونوں نے صلح جوئی سے کام لیا ہے اور سر جھکا دیا ہے تو ہو سکتا ہے آگے جا کر آسانی ہو۔ انہوں نے بہت ساری چیزوں کو امید کے سرے پہ چھوڑ دیا۔ اطمینان بس اس چیز کا تھا کہ وہ ایک فیصلہ کر چکے ہیں، انہوں نے اپنے طریقے سے پوری کوششیں کی ہیں دونوں کا مستقبل محفوظ کرنے کے لیے۔ ابھی کہانی جاری ہے، آگے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، یہ رشتہ پکا ہوتا ہے یا نہیں، یا فائق اس کو چھوڑ دے گا، یا حسبہ اس کو چھوڑ دے گی، یا دونوں ساتھ زندگی گزاریں گے۔ اس لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور آگے کس دیکھنے کے لیے فالو کرنا نہ بھولیں۔